फारूक साहब रहमानी साहब की निस्बत से शबनम रवानी भी कहलाते थे। उन्होंने यहाँ पे निस्बत भी तहरीर की। हल्के रहमानी में आखिरी दिनों में जब उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब थी तो उनकी नात जो है वो सैयद मोहम्मद आलम शाह चिश्ती रहमानी साहब सुनाया करते थे। तो आज भी उनकी नात शबनम रवानी साहब की नात जो है वो सैयद मोहम्मद आलम शाह चिश्ती रहमानी साहब सुनाएंगे। हम उनसे गुजारिश करेंगे कि अज़ाए करम तशरीफ़ लाएँ। सैयद मोहम्मद आलम शाह चिश्ती रहमानी। मेरे छोटे भाई पीर भाई के मेरे मुझसे बहुत प्यार से फरमा करते थे, जिसका मैं बजरा तो नहीं उतार सकता हूँ, लेकिन दुआ में याद रखता हूँ, ये सारे सब याद रखता हूँ। और यही हमारा फरमाया होता है कि जाने के बाद उनको याद किया जाए अपना, जिनसे शफ़क़त और प्यार हो, जिन्होंने शफ़क़त दी हो। अल्लाह ताला उनको बरक़ रहमत करे और उनके दर्जात को फरमाए। वो सरकार की सराहनी करते थे। पिछले याम में जब वो थोड़े लीक हो गए तो फिर ये जो उन्होंने मुझे दी थी, अल्लाह ताला उनकी जज़ा खैर फरमाए। और आज उसी वसीले से मैं यहाँ पहुँचा हूँ। दूसरी पढ़ी अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व बिकमालिही कसबत बिजमालिही हसनत जमीअ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व सल्लम।
نہیں ہے سفر میرے آسان نہیں ہے اور چک میں بھی ہے کیسے نعت گوئی چک میں بھی ہے کیسے نعت گوئی مدحت کی کوئی زبان نہیں ہے مدحت کی کوئی زبان نہیں ہے اور دھڑکن ہے محمد محمد دھڑکن ہے محمد محمد ایک لمحہ بھی رائے گا نہیں ہے ایک لمحہ بھی رائے گا نہیں ہے دل پر تو ہے داغ عشق سرکار دل پر تو ہے داغ عشق سرکار ماتھے پر اگر نشان نہیں ہے ماتھے پر اگر نشان نہیں ہے نام کا جو حرز جان نہیں ہے سمجھو کہ کہیں امان نہیں اپنے نسبت میں شبنم صاحب کی ایک نعتیہ نظم جو مجھے بہت پسند ہے سبھی کا نام اچھا نہیں ان کو بھی بہت پسند تھی ان کے کچھ بند میں پیش کرنا چاہوں گا